And now for the details. Let us go to the court of Shaykh Tariqat Amir Ahl Sunnat Damat Barakatuhumul Aliyah, where he presented Madani pearls, taught and guided the Islamic brothers. Let us take a look. रिसाला झूठा चोर की इब्तिदाई हिकायत पेश खिदमत है। एक शख्स ने अपने चचाजाद भाई का सामान चुरा लिया। सामान के मालिक ने चोर को हरम पाक में पकड़ लिया और कहा, यह मेरा सामान है। चोर ने कहा, तुम झूठ बोलते हो। उस शख्स ने कहा, ऐसी बात है तो कसम खाकर दिखाओ। यह सुनकर उस चोर ने काबा शरीफ के सामने मकाम इब्राहिम के पास खड़े होकर कसम खा ली। यह देखकर सामान का मालिक रुकने यमानी और मकाम इब्राहिम के दरमियान अपने हाथ फैलाए खड़ा हो गया और दुआ मांगने लगा। अभी वो दुआ मांग ही रहा था कि चोर पागल हो गया और वो मक्का मुकर्रमा में इस तरह चीखने चिल्लाने लगा, मुझे क्या हो गया और सामान को क्या हो गया, मुझे क्या हो गया और सामान के मालिक को क्या हो गया। ये खबर अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा जान हजरत अब्दुल मुत्तलिब रदी अल्लाह ताला अन्हु को पहुंची तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ लाए और वो सामान जमा करके जिसका था उस शख्स को दे दिया और वो उसे लेकर चलता बना, जबकि वो चोर ऐसे ही पागलों की तरह भागता और चीखता चिल्लाता रहा, यहाँ तक कि वो एक पहाड़ से नीचे गिरकर मर गया और जंगली जानवर उसको खा गए। मीठे मीठे मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियों, न कभी झूठ बोलो और न कभी झूठी कसम खाओ और न किसी की कोई चीज चोरी करो कि इसमें दुनिया में भी तबाही है और आखिरत में भी तबाही। हजरत सैयदना मसरूक रहमतुल्लाह ताला अलैह से रिवायत है, जो शख्स चोरी या शराबखोरी या जिना में मुब्तला होकर मरता है उस पर 2 सांप मुकर्रर कर दिए जाते हैं जो उसका गोश्त नोच नोच कर खाते रहेंगे। तो सब मिलकर नारा लगाओ, झूठ के खिलाफ ऐलान जंग है, न कभी झूठ बोलेंगे ना बुलवाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। May Almighty Allah Azza wa Jal keep us safe. Due to heavy torrential rains, Upper Punjab and various areas of Kashmir, Pakistan were flooded. Countless deaths were recorded due to roof collapses and electric shocks. In some areas, rain was recorded up to 300 millimeters. It has been continuously raining in Kashmir for 100 hours. Nigran Shura offered dua towards the end of the Madani Mukalama. He also made the Islamic brothers repent from their sins. We should also repent in the court of Almighty Allah Azza wa Jal. Have a look. पिछले दिनों स्पेशली कल से हमारे मुल्क पाकिस्तान में बारिशों की वजह से काफ़ी नुकसानात हो रहे हैं। सैलाब की वजह से काफ़ी आशिकान रसूल और काफ़ी लोग लुक़मा अजल बने, इंतकाल हो गया। इसी तरह कश्मीर में भी हमारे जामिया में पानी इतना बढ़ा कि पहली मंजिल गोया कि थोड़ी सी रह गई और काफ़ी आशिकान रसूल वहाँ भी डिस्टर्ब हुए, वो उनको प्रॉब्लम आया, परेशान हुए। हिंद में भी कई आशिकान रसूल जो हैं वो बारिशों से मुतासिर हुए हैं। पाकिस्तान में ख़ास तौर पर मरकज़ुल औलिया लाहौर के बारे में सुनते हैं या बाज़ इलाकों के बारे में सुनते हैं, काफ़ी तबाही आई है। आप देख रहे हैं बारिशों का पानी, सैलाब, घर ज़ेरे आब आ गए, लोग बेघर हो गए, कईयों की घरों की छतें गिर गई हैं, कईयों के बच्चे बिछड़ गए होंगे, कईयों के घर वाले बिछड़ गए होंगे, कुछ बह गए होंगे, कईयों की इमलाक को ठीक ठाक नुकसान पहुंचा होगा। इंतकाल जिनका हुआ उन तमाम मुसलमानों से ताज़ियत करते हैं, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत करते हैं। इनके लवाहिकीन से हम ताज़ियत करते हैं कि अल्लाह ताला इनके लवाहिकीन को सब्र अता फरमाए
اور ان مرحومین کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ اس طرح ہند میں جو اسلامی بھائی عاشقان رسول متاثر ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر بھی کرم فرمائے۔ کشمیر میں جو متاثر ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر بھی اپنا خاص فضل و کرم فرمائے اور ہمیں رحمتوں کا میਂہ برسائے ہم پر، ہمیں تکالیف سے نجات دے۔ ہم امتحان کے نہ لائق ہیں نہ قابل ہیں، بے سبب اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرمائے۔ ہمارا انشاءاللہ آنے والا جو اتوار ہے، اس میں جو سلسلہ ہوتا ہے عبرتناک خبریں، اس میں بھی ہم یہ لے رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کچھ اس طرح کے مناظر یا ویڈیوز یا خبر ہو تو وہ ہمارے enk@madanichannel.tv یہ ہمارا عبرتناک خبروں کا میل ایڈریس ہے، اس پر آپ ہمیں ویڈیو بھیج سکتے ہیں، خبر بھیج سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ کوئی سی صورت بنے گی تو وہ ہم اسے مدنی چینل پر دکھا سکیں گے۔ جو بھی اگر آپ کے موبائل میں کہیں بھی آپ کے پاس یہ ویڈیوز ہوں تو enk@madanichannel.tv پر آپ ہمیں یہ بھیج سکتے ہیں خبر وغیرہ۔ There is always a Madani weather where Bapa Jan is present. Excellently said. A live Madani Mukalama was conducted during which the visuals of Bapa Jan's journey to South Africa were shown. Some salient features of his characteristics were brought to light. For example, his use of eye masks with a unique intention. There was a lot to learn in this Madani Mukalama which was aired live. Here are some clips of that. امیر اہل سنت کا دورہ ساؤتھ افریقہ حصہ دوم۔ تیرا کرم ہے ذات باری اتاری ہوں اتاری، تیرا کرم ہے ذات باری اتاری ہوں اتاری، نسبت کیا ہے پیاری پیاری، نسبت کیا ہے پیاری پیاری، اتاری ہوں اتاری۔ دنیا بھر کے اسلامی بھائی سفر کرتے ہیں، خواہ و دعوت اسلامی کے مدنی کاموں کے لیے آپ سفر کر رہے ہیں، اب حج اور عمرے کے لیے سفر کر رہے ہیں، یا آپ کسی بھی نیک و جائز کام کے لیے سفر کر رہے ہیں۔ بہت خوب۔ اگر آپ نیتوں کا ذہن بنائیں، کیونکہ سفر کرنے چاہے وہ ٹرین کا سفر ہو، بس کا سفر ہے، کار کا سفر ہے یا جہاز کا سفر ہے، اگر سفر کرنے سے پہلے آپ اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں، ثواب ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ ماشاءاللہ ابھی وہ لیٹسٹ رسالہ ثواب بڑھانے کے نسخے 72 مدنی گلدستے، 72 مدنی گلدستے۔ یوں سمجھیں کہ 72 کاموں کی نیتیں ہیں کہ اس کام سے پہلے آپ یہ نیتیں کر سکتے ہیں، اس کام سے پہلے بنیادی نیتوں میں رضا الہی کا حصول، اور ہر نیک اور جائز کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو۔ جب آپ کسی کام سے پہلے اس کا اہتمام کرتے ہیں باقاعدہ طور پر تو وہ کام بہت خوبصورت ہوتا ہے ماشاءاللہ۔ اور کسی بھی بڑے کام کرنے والے کو آپ دیکھیں گے تو اس کی جو پرسنالٹی ہوگی، شخصیت ہوگی، تو اس کے اندر اہتمام نظر آئے گا۔ ہمارے کئی مبلغین دنیا کے مختلف کونوں میں الحمدللہ سفر کرتے رہتے ہیں، تو یہ زبردست گائیڈنس بھی ملے گی اس سے کہ سفر شروع کیسے کرنا ہے اور سفر کی احتیاطیں کیا ہونا چاہیے۔ تو دل تو چاہتا ہے کہ پوری اس کی واقعی ایک DVD بنے اور پھر وہ مبلغین کو دی جائے کہ کس انداز سے آپ نے سفر کرنا ہے اور جس ملک میں آپ جا رہے ہیں وہاں کون کون سی احتیاطوں کو ملحوظ خاطر رکھنا ہے۔ آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر، آؤ مدنی قافلے میں ہم کریں مل کر سفر، سنتیں سیکھیں گے اس میں، سنتیں سیکھیں گے اس میں، انشاءاللہ سر بسر۔ محمد علی ریاض اتاری پتوں کی سیر کر رہا ہوں۔ بھائی صاحب جو ویڈیو دکھائی گئی اس میں دیکھا کہ آپ نے آنکھوں پہ کپڑے کے گلاسز لگائے ہوئے ہیں، بھائی صاحب اس میں کیا حکمت ہے؟ یہ جہازوں میں دیا جاتا ہے اور یہ جہازوں میں دیا جاتا ہے سونے کے لیے، تھا سونے کے لیے، اور ہم نے اس کو لے لیا تھا آنکھوں کے کفل مدینہ کے لیے۔ سرد دنا میں نشم عمدہ امام نشم، سرد زلفاننا، زرد زلفاننا، او زرد پیزارا، سیدی تارا، سیدی تارا۔ Assalamu alaikum warahmatullahi. I am Maud Louis. Dari is
namaz fard upon me at this age. I am 10 years old. Namaz is farz on baligh, and baligh boy 12 years and 12 and 15, between 15 years बालिग. अल्लाह ताला बापा को सलामत रखे. बस जिस समत आ गए हैं सिक्के बिठा दिए. आपके मोहल्ले में रहता था, शहरी मोहल्ले में, और जब से सुना है कि शहरी मोहल्ले में तो जब से मैंने एक दिन इत्तेफाक हुआ मदनी मुज़ाकरे में मैंने सुना, आपने उसका जिक्र किया उस हमारी शरारतों का कि वो झाड़ू की वो खींच के चले जाते थे, कभी आपको माल फेंक देते थे, कभी क्या करते थे. तो उसी दिन से मैंने सही सच्ची नीयत की थी कि मैं पर्सनली मुझे अल्लाह पाक ऐसा मौका दे कि पापा जान से माफी मांगूं. ये एक अजीब इत्तेफाक हुआ कि यहाँ इस्लामी भाई ये जो खड़े हुए थे, जी जी, ये आए, इन्होंने माइक लिया और उन्होंने कहा कि मैं मदनी मुज़ाकरे में सुनता था, वहाँ पे आप कहते थे कि बचपन में मुझे लोग सताते थे और यूं करते थे, ये ले जाओ. तो बोला मैं उसी मेले में रहता था, पुराने मेले में, वो आपकी झाड़ू की डंडियाँ निकालना और ये बहुत कुछ, मतलब मुझे याद आता था कि यार मैं अब कैसे इनसे माफ़ी कैसे मांगूँ. तो मैं उस बचपन का आपका वो उस मेले का साथी हूँ और आज मुझे मौका मिला है कि आप मेरे सामने बैठे हैं तो मुझे माफ़ कर दीजिए. Let us show you a new offer of Majlis-e-IT of Dawud Islami regarding Hajj. You are looking at the excellent effort of Majlis-e-IT. Make sure to benefit from this app in these days of Hajj. Take a look. You have been watching the Madani news of Dawud Islami. We will be back with more inshallah Azza wa Jal. Keep watching Madani channel. The fight against backbiting will continue inshallah Azza wa Jal. The movement for enlivening the masajid will continue inshallah Azza wa Jal. Sallu ala al-Habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. सदा बचा या रब, इसे शुरूर फितन से सदा बचा